बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, पीस टीवी उर्दू के प्रोग्राम रहनुमाई के साथ मैं हूँ राना मोहम्मद शफ़ी ख़ान पसरूरी और मेरे साथ तशरीफ़ फरमा हैं हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान। मेरी दाईं तरफ जनाब हज़रत मौलाना मोहम्मद यूनुस भट्ट साहिब, मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है जनाब प्रोफेसर डॉक्टर अख्तर हुसैन अज़मी साहिब और मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है जनाब हज़रत मौलाना इरशादुल हक असरी। नाज़रीन किराम, हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान मौजू की मुनासबत से मुख्तलिफ़ जिहतों का इहाता करते हुए हमारे लिए ऐसी खूब बातें इरशाद फरमा रहे हैं जो हर लिहाज से हमारे लिए फ़ायदेमंद हैं, इनफरादी तौर पर भी, इज्तिमाई तौर पर भी, माशरती, सियासी, समाजी और दीनी हवालों से। बाज़ औक़ात बात में से बात निकलती है लेकिन वो भी फ़ायदे ही की होती है और हम चाहते हैं कि जितनी भी फ़ायदे की बातें हैं, जो हमारे दीन और दुनिया के फ़ायदे की बातें हैं, वही हमारा मौजू है कि जो कुरान पाक के फ़वाइद हैं उनको कैसे हासिल किया जा सकता है। तो हमारी गुफ्तगू जो है वो शुरू होती है जनाब प्रोफेसर डॉक्टर अख्तर हुसैन अज़मी से कि वो कुछ इरशाद फरमाएँ। बात अमर बिल मारूफ़ की हो रही थी और नही अनिल मुनकर की, बुराई से रोकना इस्लाह के हवाले से। इस्लाह के हवाले से तो उसमें हम ये बात कर रहे थे पिछले प्रोग्राम के अंदर कि कुछ बुनियादी नौइयत की चीज़ें हैं जो उम्मत के नज़दीक तयशुदा हैं और उनके ऊपर हिम्मत और बसात के मुताबिक बुराई को रोकने का हमें हुक्म है। और दूसरा ये है कि जो चीज़ें इज्तिहादी हैं या इस्तंबाती हैं या जिनको फ़रोई मसाइल भी कह सकते हैं, तो उम्मत के अंदर कुछ तरजीही और फ़िक़ही मसाइल हैं। तो फ़िक़ही मसाइल के अंदर इंसान को वो तशद्दुद वाला रवैया बिल्कुल भी नहीं अपनाना चाहिए और ज़्यादा उस पर ऐसा इसरार नहीं करना चाहिए, बल्कि जो तयशुदा उन पे भी तशद्दुद वाला रवैया उस पर भी नहीं इख्तियार करना चाहिए। और कुछ आके उलमा के अंदर, अहले इल्म के अंदर उस मसाइल की 2-3 नौइयतें बनती हों तो फिर तो उसमें झगड़ा करने की नहीं, ये तो इल्मी बहसों के तो मौजू हो सकते हैं, गुफ्तगुओं के और तहकीक के मौजू तो होते हैं, लेकिन उसमें कोई लाइन खींच देना ये कतन दुरुस्त नहीं है। जी बर साहब, आप ज़रा। यहाँ एक हकीकत है और बड़ी तल्ख़ हकीकत है। जैसे पहले बात हुई थी कि मुनाफ़िकीन में ऐसे मुनाफ़िक भी होते हैं जो कौम के दुश्मन होते हैं और कोई ऐसा मौका नहीं छोड़ते जिस मौके के साथ उम्मत में इफ्तराक पैदा कर सके, उससे फ़ायदा उठाते हैं। और ये लोग जो छुपे आस्तीन के सांप होते हैं, ये फ़ायदा उठाते हैं किस तरह के मसाइल छोटे से होते हैं, उनके दीनी जज्बात की वजह से उभारते हैं, तरगीब देते हैं, सरमाया भी देते हैं कि तुम ये मसला उठाओ, इस पर किताब लिखो, इसे शाये करो, इश्तिहार छपवाओ, पैसे मैं देता हूँ। ख़ुद भी मुहसिन बनते हैं, मैं दीन का बड़ा खादी हूँ, दीन के नाम पे चंदा देंगे, सरमाया देंगे, किताबें लिखवाएंगे जिससे उम्मत के दरमियान इफ्तराक पैदा हो। बात में बोली है जवाज़, अदम जवाज़ की बात है या इसमें औला अदम औला की बात होगी, लेकिन बना दिया किस तरह, सरमाया दे के इख्तलाफ पैदा कर दिया। ये लोग होते हैं कौम के दुश्मन, हैं मुनाफिक, अंदर से मुनाफिक है, कौम के दुश्मन है, लेकिन वो इस अंदाज में दीन के खादी बन गए, हमारे हमायती बन गए, साथी बन गए, हमें इस्तेमाल करते हैं, खिलाफ बोले तुम ऐसे इस मौजू पे बात करो, इनकी ऐसी तैसी। तो ये हमें सोचना चाहिए, हमें कोई इस्तेमाल तो नहीं कर रहा है, हम अपनी सौदा लही में मोहरा बन जाते हैं किसी और का, दुश्मन इस्लाम का, कौमी दुश्मन का। हमें इससे मामलात में गौर करना चाहिए कि जो हम कर रहे हैं इसके नतायज क्या होंगे। उम्मत में इफ्तराक आएगा, ये इत्तेहाद आएगा, इसका फ़ायदा क्या, नुकसान क्या है। महज जज्बात में पैसे मिल रहे हैं, चंदा आ रहा है, ये काम कर दो, दीन के खादिम है, ये पैसे खर्च कर, नहीं, वो दीन के खादिम नहीं है, वो दीन के दुश्मन है जो तुम्हें लड़ा रहे हैं, तुम्हें मोहरा बना के इस्तेमाल कर रहे हैं उम्मत इफ्तराक के लिए। ये एक हकीकत ऐसा होता है और बेशुमार मुकामात पे ऐसे हुआ है। जब बाद में देखा गया, तहकीक की गई, कहाँ से पैसे आए थे, पता नहीं कहाँ से आए थे, बस को दे गया था ये काम कर दो। राना साहब, ये नवाब सईद छितारी एक शख्सियत रही है, वो यहाँ के गवर्नर रहे थे यूपी के, अंग्रेज़ों के दौर के अंदर नवाब, जी नवाब सईद छितारी, वो गवर्नर भी रहे। तो वो बरतानिया के अंदर गए
تو وہاں ان کا ایک کرنل دوست رہتا تھا، تو اس نے ان کو سیر کرائی. انہوں نے کہا کہ یار مجھے ایسی جگہ دکھاؤ جو کسی اور نے نہ دیکھی ہو. تو بالآخر وہ ایک جنگل میں لے گیا، جنگل میں ایک بہت بڑی عمارت میں لے گیا، اور عمارت کے اندر اس نے دکھایا تو وہاں بہت سارے طالب علم، اور انہوں نے عمامے باندھے ہوئے ہیں، سبحان اللہ ماشاء اللہ، مسلمانوں کی ہیئت یعنی اختیار ساری کی. حیات اختیار کی ہوئی ہے. اور وہ کمروں میں کہیں بخاری پڑھائی جا رہی ہے، کہیں مسائل کے اوپر جو فروعی فقہ نوعیت پڑھا کے رہے ہیں ہیں. ان کے اوپر وہ پورے مناظرے کر رہے ہیں. یہ دیکھ کے کہنے لگے ماشاءاللہ یہ تو بہت اچھا مدرسہ ہے. اور وہ بڑے حیران ہوئے کہ واقعی یہ تو بڑی کمال کی چیز ہے کہ برطانیہ کے اندر اتنا بڑا ہے. لیکن بعد میں جب نکلے تو اس نے بتایا کہ آپ کو یہ معلوم ہے کہ یہ مسلمان نہیں ہیں. وہ بڑے حیران ہوئے. انہوں نے کہا کہ یہ مسلمان نہیں ہیں، یہ ہم وہ افراد تیار کر رہے ہیں جو آپ کے علاقوں میں جاتے ہیں اور وہاں کوئی مدرسہ، کوئی امام بن مسجد، کے، کوئی خطیب ان بن کے کو خطیب بنتے ہیں، اور وہ جا کے وہ پھر ان آپ مسائل نے کو شروع نواب کرتے ہیں. چھتاری کی بات کی ہے. جی جی. ابھی 3-4 ماہ پہلے یا تھوڑا عرصہ پہلے ڈیرہ اسماعیل خان سے ایک امام مسجد پکڑا گیا، خطیب، جی جو یہودی ہے. 18 سال سے وہ اس علاقے میں خطیب بن کر. اس ہمیں غور کرنا چاہیے کہ ہمیں کوئی استعمال تو نہیں کر رہا ہے. صحیح. ہم بالکل یہ سادہ بن گئے کہ شاید یہ کوئی دین کے خادم ہمیں پیسہ دے رہے ہیں، دین کی اشاعت کے لیے کام کر رہے ہیں. نہیں، اس بارے میں ہمیں بھی غور کرنا چاہیے. اور جو ہمارے بڑے ہیں دینی مذہبی رہنما، انہیں بھی غور کرنا چاہیے کہ ہمارے نوجوان کس طرف جا رہے ہیں. وہ پیسہ دینے اچھا، والے اس خود حوالے سامنے سے نہیں آتے ہیں، وہ خود میں ایک سامنے عرض نہیں آتے کروں. ہیں. جی. تاریخ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں 2 موقع آئے جب مسلمانوں کو آپس میں لڑانے کی کوشش کی گئی. ایک موقع وہ تھا، یہ پس منظر ہے اصل میں واعتصموا بحبل اللہ جمیعا ولا تفرقوا آیت کی جی جی. تشریح کے ضمن میں نقل کیا ہے مفسرین نے، امام ابن کثیر نے بھی، کہ جب انگیخت کی گئی. اور یہ شان نزول میں ہے 2 موقع پہ اللہ کے رسول. شماس بن قیس کا واقعہ. ہاں، ایک بار تو تب جب 2 گروہ جو مختلف قبیلوں سے تعلق رکھتے تھے اور اسلام لانے سے پہلے آپس میں ایک دوسرے کے مخالف، شاید اوس اور خزرج تھے، اوسر خضرج کا، کہ ان کے درمیان پرانی باتیں ابھاری گئیں، پرانی تاریخ کے حوالے سے. تمہارا یہ نقصان ہوا، تمہارا یہ نقصان ہوا، کہ آپس میں وہ تلواریں لے کے، تلواریں سونٹ کے ایک دوسرے پہ حملہ آور ہونے کو تھے. اتنی تلخی پڑی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور کہا کہ کیا جاہلیت دوبارہ زندہ ہو گئی ہے، اور یہ آیت کریمہ تلاوت کی. دوسرا موقع وہ تھا کہ جب حضرت ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ صادقہ مصدقہ طیبہ طاہرہ مطہرہ رضی اللہ تعالی عنہ پر ایک بہتان باندھا گیا. تو ایسے میں چند جو تھے بھولے کہہ لیں مسلمان، کہ جو ان کے فریب میں آ گئے، جنہوں نے تانا زنی کی تھی، تو انہوں نے کہا ہاں یہ بات ہو سکتی ہے، یعنی اس طرح کی. تو دوسری طرف جو تھے پکے مومن، وہ کہنے لگے یہ جھوٹ ہے، بہتان ہے، یہ سمجھدار تھے. تو ایسے میں بھی لڑائی کا جھگڑے کا امکان ہوا. تو بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت مبارکہ پڑھی. تو یہ بھی ہے کہ دشمن جو ہے منافق کے روپ میں کہہ لیں یا سازش کرنے والے کے روپ میں، تو وہ کرتا کیا ہے کہ یا تو پرانی باتیں ابھار کر، تاریخ کے حوالے، تاریخی واقعات کو دہرا کر، جیسے ہمارے ہاں ہوا کہ پرانی تاریخ کے واقعات کو دہراتے ہوئے لڑانے کی کوشش کرتا ہے، یا پھر ہماری جو مقدس ہستیاں ہیں یا محترم ہستیاں ہیں ان کی شان کے اندر تنقیص کو پھیلا کر وہ مسلمانوں کو لڑانے کی کوشش کرتا ہے. تو اس حوالے سے ناظرین کرام، ہمارے معزز مہمانوں نے بڑی خوب باتیں کی ہیں. بات ابھی مکمل نہیں ہوئی، جاری رہے گی، لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک چھوٹے سے وقفے کا. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، بات ہو رہی تھی کہ درمیان میں وقفے کا وقت ہو گیا. آئیں وقفے کے بعد چلتے ہیں مولانا یونس بٹ صاحب کے پاس اور ان سے پوچھتے ہیں علامات منافقین کے حوالے سے. جی، پہلے بھی یہ بات ہوئی ہے کہ ہم کسی بھی شخص کو جو مسلمان معاشرے کا فرد ہے اس کو منافق کا نام نہیں دے سکتے، اسے ٹائٹل دے منافق کا، نفاق کا الزام لگائیں، یہ جائز نہیں ہے. لیکن ہمیں شریعت نے بھی ایک راستہ دکھایا ہے کہ جن پہ تمہیں شک پڑ جائے کہ یہ دین کے دشمن ہو سکتے ہیں، ان کے اندر وہ نفاق کی علامتیں ہیں اور بہت زیادہ علامتیں ہیں، ان پہ نگاہ رکھو، یہ کرتے کیا ہیں اور کیا نہیں کرتے ہیں، ان کے رابطے کن کے ساتھ ہیں، ان کی خفیہ باتیں کیا ہیں، تاکہ یہ معاشرے کو نقصان نہ پہنچا سکیں. کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ کوئی آدمی آ جاتا ہے کہ جی میں بلا معاوضہ آپ کی مسجد میں خطیب بنوں گا، مجھے امام رکھ لیں تو میں آپ سے کوئی معاوضہ نہیں لوں گا. اب یہ اس کی دینداری سمجھ کے کہ یہ کتنا اچھا آدمی ہے
बगैर पैसे के ये काम कर रहा है, तो दिल में होते हैं अपनी हिरस और तमा, हमारे पैसे बच जाएंगे, इससे पैसे नहीं देने पड़ेंगे, रख लो। लेकिन वो कौन है, कहाँ से आया है, कहाँ का रहने वाला है, इसके माँ बाप कौन है? वो दुश्मन था, यहूदी था, शहर में पहुंचा, लोगों को कायल कर लिया, लेकिन वो उन 18-19 साल तक ये काम करता रहा। अगर हम तहकीक कर लेते कि ये इसका माँ बाप कौन है, कहाँ से आया है, इसका शनाख्ती कार्ड है कि नहीं है, किस इलाके का, किस मोहल्ले का है, तो शायद उसको ये मौका नहीं मिलता। कहाँ से पढ़ा है, कहाँ से तालीम ली है, ये सब बातें हमें देखनी चाहिए। किसी खास अरसे में गायब भी रहा है कहीं, यानी कि पढ़ा तो बड़ी अच्छी बेशक हमारे यहाँ पढ़ा हो, लेकिन कहीं गायब हो गया, उसकी ब्रेन वॉशिंग हुई है कहीं पे, ये मुमकिन है। तो इसी तरह कुछ और भी आदात हैं जो हमें हदीस से मिलती हैं कि मुनाफिकीन के अंदर चीज़ें थीं। एक तो ये कि वो उनके अंदर रियाकारी है, जहाँ मौका मिलता है अपने आप दिखाने का कि मैं मुत्तकी हूँ, परहेजगार हूँ, मैं हाजी नमाजी हूँ, इजहार करेंगे। और जहाँ मौका मिला है कि यहाँ लोग देख नहीं रहे हैं, खुद पीछे हो जाते हैं, छुप जाते हैं। हदीस में आता है कि ये एक फजर की नमाज और एक इशा की नमाज ये बहुत भारी होती है मुनाफिकीन पे। ये टाइम होता है सोने का, नींद का, तो ये कोशिश करते हैं कि हम मस्जिद में ना ही जाएं। दूसरा तारीकी होती थी फजर में भी, इशा में भी, हमें कौन देखेगा नमाज पढ़ी है कि नहीं पढ़ी है, तो इससे फ़ायदा उठाते थे तारीकी से भी। और दिल करता कोई नहीं था नमाज पढ़ने को, अब नींद कौन छोड़े, दिल से मुतमईन नहीं थे, समझते थे कि ये सही नहीं है, ये जानते ये भी तो ना इज़ा कामू इलस्सलाती कामू कुसाला, अगर नमाज पढ़ते भी हैं तो बड़ी कसरमंदी से और युराउन अन्नास, और दिखावे के लिए। और बस अब बयान भी करते हैं कि अगर हम देखते ना कि ये शख्स ईशा की नमाज में नहीं आता है, फजर में नहीं आता, हम समझते इसका इस्लाम मोतबर नहीं है, इसका दीन मोतबर नहीं है, हम मुतनब्बे हो जाते कि ये दुश्मन तो नहीं है, मुनाफिक तो नहीं है। उनसे खबरदार रहने को कोई ऐसी अलामतें भी हैं कि शख्स नमाज पढ़ता है, और नमाज एक किसी भी इंसान के लिए शहादत है कि ये मोमिन है। जिसमें आता है कि जो शख्स हमेशा नमाज मस्जिद में पढ़ता है उसके लिए ईमान की शहादत दे दो कि मोमिन है। लेकिन जो नहीं पढ़ता है, कभी कभी आता है, उस पर गौर करो कि ये कौन है जो एक शनाख्त हमसे ले रहा है नमाजी की, मोमिन की, लेकिन मोमिन है नहीं। आज के माहौल में बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है भट्ट साहब कि आदमी घर के पास की जो मस्जिद है उसमें मखसूस औक़ात में जा सकता है, जबकि जॉब की वजह से, कारोबार की वजह से वो दूसरी नमाज़ों में और जगह होता है। तो ये वो मामूलात हैं जो मुस्तकिल हैं और पता होता है मस्जिद वालों को कि ये औक़ात में ये नहीं होता, उसकी बात और है। लेकिन जो वहाँ रहकर ये भी एक रुख है कि अब इस रुख से भी ना किसी को परख सकते हैं कि ये मुसलमान है और कहीं निफाक तो नहीं इसके अंदर। नमाजों के साथ भी कि नमाज फ़र्ज़ पढ़ ली है, इन नमाजों के ज़रिए से भी उसकी परख हो सकती है। नमाज के लिए आते हैं, सूरह बकरा में ये बात फरमाई है कि वमिनन नासि मन युजिबुका कौलुहु फिल हयातिद दुनिया व युशहिदुल्लाहु अला मा फी क़ल्बिही व हुवा लद्दुल ख़िसाम, के लोगों में से कोई ऐसा भी है कि जिसकी लच्छेदार गुफ्तगू कह लें कि वो आपको बड़ी भली लगती हैं और वो अपने दिल के अंदर जो कुछ है उस पर खुदा को गवाह करार देता है, कस्में खाता है, हालांकि वो इंतहाई दर्जे का झगड़ालू है। यानी जो मुनाफिक होता है, एक तो हकीकत में तो वो झगड़ालू होता है, लेकिन अपने आप को अच्छा पोज करने के लिए गुफ्तगू बड़ी करेगा, लच्छेदार करेगा और फिर वो अपने तसल्ली के लिए बार बार कस्में खाएगा। और ज़ाहिर है कस्में खाने की उसे ही ज़रूरत होती है जो दरअसल खुद को अंदर झूठा समझ रहा होता है, लेकिन जिसको मालूम होता है कि मैं झूठा हूँ। हाँ, और अल्लाह ताला ने सूरह मुनाफिकून में भी इस बारे में फरमाया कि अगर वो बात करें तो तुम सुनते ही चले जाओ, वतुजिबुका अजसामहुम, और उनका लशपस चेहरा जो है वो तुम्हें बड़ा मुतासिर करता है, बड़ा भला लगता है। यूँ लगता है कि ये हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मुनाफिकीन जब मस्जिद नबी में बैठते थे तो गाँव तकिए लगा के दीवारों के साथ और बड़े ठाठ बाट से बैठते थे, लश पर चेहरों के साथ गोया के बैठते थे। बज़ाहिर तो लगता है बड़े अपना रोब डालते थे, बड़ी जिसामत और ज़खामत वाले हैं, लेकिन हालत क्या होती है, कान्नहुम खुशबू मुसन्नदा, के अंदर से वो बिल्कुल यानी कि खोखले हैं, दिखाने के लिए जैसे लकड़ी की पीस है, बस दिखाने के लिए। बेहतरीन बात है, शो पीस है। कान्नहुम खुशबू मुसन्नदा की बेहतरीन मिसाल हम देहाती जानते हैं जी जी, कि हमारे खेतों में ना एक लकड़ी का बावा सा बना होता है, उस पर कपड़े भी डाले होते हैं, उसके ऊपर एक हड्डियां ऊंधी होती है। जी जी, दूर से देखने वाला समझता है कि शायद कोई आदमी या किसान काम कर रहा है, चिड़ियों वगैरह को भगाने के लिए, जानवर वगैरह समझता है किसान साहब खड़े हैं। लेकिन उसकी हालत क्या होती है, उसने किसी को क्या भगाना है, खुद भागने के काबिल नहीं होता। कान्नहुम खुशबू मुसन्नदा, गाड़ी भी लकड़ी से ज्यादा उसकी शो पीस है, बस शो पीस दिखाने के लिए। मौलाना बात कर रहे थे
منافقوں کی علامت کے حوالے سے کہ اس کی ایک علامت یہ بھی نبی علیہ السلام نے بیان فرمائی ہے کہ وہ عشاء اور صبح کی نماز میں سستی کرتا ہے، نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں نہیں آتا، عشاء کی اور صبح۔ قرآن مجید میں یہ بھی ذکر آیا ہے منافقوں کی علامت کے حوالے سے، اور حدیث شریف میں بھی آتا ہے۔ ایک تو وہ یہ کہ وہ نماز دل جمی سے پڑھتے نہیں، صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز پڑھتے ہیں، کیونکہ اندر سے تو وہ کھوکھلے ہوتے ہیں۔ دکھانا ہے کہ ہم مسلمان ہیں، دکھلانے یراؤن الناس، لوگوں کو دکھانے کے لیے، ریاکاری کے لیے وہ نماز پڑھتے ہیں۔ عشاء اور صبح میں یہ ریاکاری کم پڑتی ہے، اس لیے وہ گھپلا کر جاتے ہیں عشاء میں بھی اور صبح۔ ایک اور علامت نماز ہی کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے کہ یہ منافق بیٹھا رہتا ہے عصر کی نماز کے وقت، بیٹھا رہتا ہے، اور جب سورج بالکل غروب ہونے پہ آتا ہے تو جلدی جلدی آتا ہے اور مرغے کی طرح وہ ٹھونگے مارتا ہے، یعنی جس طرح ہمارے ہاں کہتے ہیں ویلے دی نماز کے ویلے دی ٹکنا، مرغے کی طرح وہ ٹھونگے لگاتا ہے اور فوراً نکل جاتا ہے۔ قرآن مجید میں بھی آیا ہے نا کہ وہ اللہ ذوالجلال کو بہت کم یاد کرتے ہیں۔ لیکن مولانا یہ بھی ہماری رہنمائی فرمائیں کہ اللہ کے رسول کے دور میں نماز پڑھتے تو تھے منافقین، جیسی بھی پڑھتے تھے، چاہے کاموں کسالہ تھے، لیکن آج تو معاشرے کا اکثر طبقہ ہی نماز ہی نہیں پڑھتا۔ اس بارے میں کوئی یہ بات آئے گی جب نماز کا موضوع آئے گا یہاں ہم بات کر رہے ہیں نفاق کی۔ ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم ایسے وقتوں میں نماز تو نہیں پڑھتے۔ اب یہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز فرمائی ہے کہ وہ مرغے کی طرح ٹھونگا لاتا ہے، ٹھونک مارتا ہے، کیا مطلب ہے اس کا؟ جلدی سے کرتا ہے نا۔ ہاں نہیں، کڑکڑ بھی کرتا ہے، وہ ٹھونگا بھی مارتا ہے اور کڑکڑ بھی کرتا ہے، کڑکڑ بھی کرتا ہے اور ٹھونگا بھی مارتا ہے۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ تسبیحات صحیح نہیں پڑھتا، رکوع سجدہ صحیح نہیں کرتا، ٹھونگے لگاتا ہے۔ اب ایک آدمی جب جلدی سے پڑھے گا، ہماری حالت یہ ہے پڑھیں تو سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی، لیکن جب وہ یہ پڑھے گا ٹھونگے مارنے کی طرح، مرغے کی طرح، سبحان ربی، سبحان ربی، سبحان ربی، اب بتلائیے یہ الفاظ پورے ہوئے؟ یہ تو بالکل وہی کڑکڑ والی بات ہوئی نا، جیسے مرغا کڑکڑ کرتا ہے، تو اس نے بھی کڑکڑ کر کے اٹھک بیٹھک کر لی، نماز نہیں پڑھی۔ سے یار بعض اوقات ایسے کرتے ہیں، کھڑے رکوع میں جائیں گے صحیح طرح رکوع سے نہیں جاتے کہ ہاں بھی اوپر نہیں ہوتا، سیدھے سجدے اٹھے، پھر یہ طریقہ نہیں صحیح ہے۔ یعنی یہ علامت منافق کی بتلائی ہے۔ ہم اچھے بھلے نمازی ہیں، اللہ تعالیٰ اس بد خصلت سے سب مسلمانوں کو، سب نمازیوں کو بچائے۔ ہمیں اپنی نماز کا اس حساب سے بھی جو ہے نا وہ جائزہ لینا چاہیے کہ کہیں ہماری نماز منافقوں والی نماز تو نہیں ہے، یا مومنوں والی نماز ہے۔ مومنوں کے لیے نماز کے بارے میں تو نبی علیہ السلام نے یہ بات صاف ارشاد فرمائی ہے کہ جب وہ رکوع کرتا ہے تو اطمینان سے رکوع کرتا ہے، جب سجدہ کرتا ہے تو وہ اطمینان سے سجدہ کرتا ہے، جب قومہ کرتا ہے تو وہ اطمینان سے کھڑا ہوتا ہے۔ اطمینان نماز میں چاہیے، کیونکہ اس نے اللہ رب العزت کے گھر میں اللہ کے ہاں حاضری دی ہے، نہ کہ اس نے جناب اپنے آپ کو یہ لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ یہ مسجد میں آیا ہے۔ اس نے اللہ کے ہاں حاضری دی ہے، لوگوں کو دکھانے کے لیے تو اس نے حاضری نہیں دی۔ اس لیے اللہ جس طرح چاہتے ہیں، اللہ کے نبی علیہ السلام نے جس طرح بتلایا ہے، ہمیں اسی طرح نماز پڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے، منافقوں کی ادا نہیں اختیار کرنی چاہیے۔ اسی سے ایک بات یہ بھی نکلتی ہے کہ منافق ریاکار ہوتا ہے۔ منافق کیا ہوتا ہے؟ ریاکار۔ گویا منافق کے عمل میں اخلاص نہیں ہوتا۔ اصل بات منافق کے عمل میں اخلاص نہیں ہوتا، اور جو بھی عمل ہو اور اس میں اخلاص نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں مقبول ہی نہیں۔ من صام یرائی فقد اشرک، من قام یرائی فقد اشرک، من صلی یرائی فقد اشرک۔ جی جو عبادات کا ذکر کیا ہے، عبادات یعنی اس نے عبادت کی ہے، بظاہر عبادت کی ہے، لیکن دکھانے کے لیے اس نے شرک کیا ہے۔ مقصد کیا ہے کہ جو تقاضا وہ چاہتا تھا اپنے رب سے، ساتھ وہ بندے مقصود بن گئے، رضا چاہنی چاہیے تھی رب کی، تو رب کی رضا کی بجائے اس نے لوگوں کی رضا چاہیے کہ وہ راضی ہو جائیں، وہ خوش ہو جائیں۔ جو معاملہ اللہ کے ساتھ کرنا تھا وہ لوگوں کے ساتھ، گویا کہ بندوں کو معبود بنا لیا۔ ایسے نا ایک اور صرف بیان ہے قرآن حکیم میں ان کی منافقین کی، کہ یہ اعتراض بہت کرتے ہیں۔ کچھ لوگ صدقہ کیا، تھوڑے سے پیسے لا کے دیے، ان کا مذاق اڑایا، یہ 1 روپیہ دے دیا، درہم دے دیا، یہ کون سا صدقہ ہے؟ جو زیادہ لے گیا ہے
वहाँ का ये तो रियाकार है, दिखाने के लिए ऐसा कर रहे हैं, खुद कुछ भी नहीं कर रहे हैं, को सदका नहीं दिया, लेकिन जो कर रहे हैं गरीब ने थोड़ा दिया तब भी इतराज़ कर दिया, किसने ज़्यादा दिया तब भी इतराज़ किया। ये एक वस्फ़ इनका ये है कि ये दूसरों पे इतराज़ करते हैं, ईमान पे जो मुखलिस होते हैं उनके ऐब ढूंढते हैं, उनकी खराबियाँ ढूंढ के उनको ज़ाहिर करते हैं और ख़ुद बड़े अच्छे बन जाते हैं कि हम में ये खूबी है, हमें ये चीज़ है। तो ये भी एक अलामत है मुनाफिकीन की, जिस माशरे में ऐसे लोग हों कि वो दूसरों पे इतराज़ करें, अपने आप को ना देखें, वो भी गौर करें कि उनके अंदर ये एक अलामत है जो निफाक की अलामत है। ये उन्हें ये बात ऐसे नहीं करनी चाहिए। यानी तनकीद भी करते हैं, यानी निशानदेही करते हैं अगर बुराई की, तो इस्लाह के नुक्ते नज़र से नहीं, तहकीर के बल्कि लिए, तहकीर अपने आप को बड़ा तस्लीह करने के लिए कि नज़र मैं से, बहुत अच्छा, अपने आप को बड़ा करने के, और ख़ुद उस मामले में वो हिस्सेदार नहीं होते। ऐसी बेशुमार मिसालें हैं जो हमारे इर्द गिर्द माहौल में फैली हुई हैं। नाज़रीन किराम, हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान अपने अपने अंदाज में किताब व सुन्नत की रोशनी में हमारी इनफरादी और इज्तिमाई इस्लाह के हवाले से बड़ी खूब रहनुमाई फरमा रहे हैं। मुनाफ़िक़त के हवाले से छोटी छोटी बातें इसलिए सामने रखी हैं, ये नहीं कि उनको बुनियाद बनाकर किसी फ़र्द को या किसी मुआशरे को या किसी तबके को बुरा समझा जाए, बल्कि इसलिए है कि हम एक सही इंसान बन पाएँ और इंसान से बढ़कर सही मुसलमान बन पाएँ। सही इंसान, सही मुसलमान, इस गरज से हमारे ये मुअज़्ज़ज़ मेहमान हमारी रहनुमाई फरमा रहे हैं। बात अभी मुकम्मल नहीं हुई, सिलसिला अभी जारी है, लेकिन हमारी आज की इस नशिस्त का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, इसलिए हमें इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आइंदा मजलिस में हम अपने इन बुज़ुर्गों से मज़ीद रहनुमाई हासिल करेंगे और कोशिश करेंगे कि इनकी रहनुमाई की रोशनी में हम अपनी तसहीह कर सकें, अपनी इस्लाह कर सकें, अपनी खामियों को, कमियों को, कोताहियों को दूर करके एक बेहतरीन इंसान और एक अच्छा मुसलमान बन सके। तब तक के लिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।